बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे पाकिस्तानी। उम्मीद है आप जहाँ होंगे खुश होंगे या खुश रहने की कोशिश कर रहे होंगे। आज मैं अपनी इस जो बात करना चाह रहा हूँ इसमें तो सबसे पहले कि तू की जाने भोलिए मुझे था ये है ना, सबको पता है। अब ये इसलिए मैंने बोला है कि पाकिस्तानी अवाम जो है वो इसी जो उस शायर ने कहा था ना, क्या नाम है उसका, उसी काम पे चल रही है। आपके टुकड़े कर दिए जाएं, आपके टोटे कर दिए जाएं, आपका सर फाड़ दिया जाए, टांग तोड़ दी जाए, लेकिन आप चुप करके लगे हुए हैं अपने काम पे। आप भूखे मर जाएं, आप बीमारियों से मर जाएं, किसको किसको इस चीज़ का है? किसी पर कुछ फ़र्क पड़ता है? किसी को असर होता है? चाहे वो जज हो, चाहे वो अदालतें हों, चाहे वो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जो कि शुरू से पाकिस्तान की दुश्मन है। हमें अब जाके पता चला, चलो ये हमारी पोली है मजे, हमें कहाँ पता था ये, हम तो इनको मुहाफिज समझते थे। लेकिन वो हर पाकिस्तान की तबाही में शामिल है, और शुरू से लेके आज तक, जब कायद-ए-आज़म को मारा, जब लियाकत अली ख़ान को मारा, उसके बाद आज तक जितने भी मारे, जो भी थोड़ा सा ऊपर आता है उसको मार देते हैं, क्योंकि उन्होंने पैसे लेने हैं। वो इसी चीज़ के वो सुपारी लेते हैं बाहर से, अमेरिका से, इसराइल से, इंडिया से। वो तो बी टीम है अपना राव की बन के हुए, ISI सारा कुछ। ये इसी पाकिस्तान को तबाह करने पर लगे। कौन है, कोई अक्लमंद हो सकता है जो अपने ही मुल्क को तबाह करे, चाहे उसका अपना जितना मर्जी ज़ाती नुकसान हो, वो कभी भी अपने मुल्क। इमरान खान, अगर ये नवाज शरीफ के पास इतनी पावर होती, जरदारी के पास इतनी अवाम में मकबूलियत होती, वो कभी का इस मुल्क में तबाही फेर चुके होते। जरदारी ने जो बेनज़ीर के कत्ल होने पे तमाशा किया था, सारे मुल्क की उधेड़ के रख दिया था। उसने एक ट्रेलर दिखा दिया था, उसके बाद उसको हुकूमत दे दी उन्होंने, पैरों में गिर के सजदे करके, जाओ जो मर्ज़ी करो, मिस्टर 10%, मिस्टर 100% बन गया। आज भी बना हुआ है, आज भी उनकी आंखों का तारा है। ऐसे ही नहीं कह के चला गया था कि तुम्हारी ईंट से ईंट बजा देंगे, तुम तो 3 साल रहते हो राहिल शरीफ को, ऐसे नहीं कह दिया था उसने, हम तो सारी ज़िंदगी रहेंगे यहाँ पे। ये है जी अवाम के साथ जो कर रहे हैं ये लोग बैठे, कि अवाम भोली मज की तरह जो है ना, बस कभी इधर कभी उधर, उससे गोश्त भी ले रहे हैं, उससे दूध भी पी रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। और इसी सारे चक्कर में सिंध में फिर से कुत्तों ने राज शुरू करने के लिए प्रोग्राम बना के दिखा दिया। PTI कहती थी हम कुत्तों से फारग करेंगे सिंध को, कुत्तों को निकालेंगे वहाँ से, कुत्तों को मारेंगे, लेकिन कुत्ते ने तो जो काम करके दिखाया है, जैसे वो फ्रस्ट्रेशन में मोहित पीरज़ादा या दूसरे कह रहे हैं कि ये ऐसे ही कराची में जीती है पीपल्स पार्टी जैसे कि वाशिंगटन DC में तालिबान जाके जीत जाए अमेरिका के इलेक्शन, या बम्बई में जाके इमरान खान PTI जीत जाए। यानी कि नामुमकिन को मुमकिन करके उन्होंने दिखाया है, और सिर्फ धांधली करके, और ऐसा प्लान किया इलेक्शन कमीशन के साथ मिलके और अदालतों के साथ मिलके। इलेक्शन कमीशन तो उनका कुत्ते का बच्चा, वो चेयरमैन। अब ये सारे जो मैंने पहले किसी वीलॉग में जिक्र किया था कि जनरल फैज़ जब बाहर गया नवाज शरीफ, जनरल फैज़ ही DGI था, इसका मतलब ये सारे मिल मिला के कर रहे थे, ये सारे बाजवा। और ये वो बाजवा ने अब वीडियो अपनी वो डलवाई है। मुझे ये नहीं समझ आती, ज़ेब्रा क्रॉसिंग पे वो बंदा खड़ा है और सिग्नल का इंतज़ार कर रहा है। किस सिग्नल का इंतज़ार कर रहा है? वो सिर्फ तस्वीर वीडियो बनवा रहा था। वहाँ पे कौन सा सिग्नल चल रहा था जब है ही ज़ेब्रा क्रॉसिंग? मेरी तो समझ से बाहर है। जहाँ पे सिग्नल होते हैं वहाँ पे ज़ेब्रा क्रॉसिंग नहीं होती। बहरहाल अब ये कौन से इतने अजीम और अमीर मुल्क हैं जो ज़ेब्रा क्रॉसिंग भी बनाते हैं और सिग्नल भी लगाते हैं। उसके साथ अब जो सिंध में कुत्तों को लेके आ रही है इस्टेब्लिशमेंट, और पूरे मुल्क पे डालना चाह रही है मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट, और ये हाफिज़ साहब ने वही काम जारी रखा हुआ है। और जब तक ये नदीम अंजुम जो कि कराची से ही आया था, इसको वहीं से ला के बिठाया गया था DGI, और वो जब तक कुत्ते का बच्चा लगा हुआ है, इस अवाम की बोटियाँ करेंगे, ये इनके बच्चों के खून से होली खेलेंगे, खेल रहे हैं। और जिनके बलबूते पे जो 7 या 9 लाख फ़ौज है, उनको कभी ख्याल नहीं आता कि जो भी नीचे वाले ओहदों के फ़ौजी हैं वो अपने घरों में जाते हैं, वही कच्चे मकान, वही भूख नंग, वही बीमारी देखते हैं। उनको कभी ख्याल नहीं आता कि हम किसके लिए क्या कर रहे हैं। लेकिन उनको बूट मरवा के उनको ऐसा दिमाग बंद हो जाता है उनका कि वो सोचने समझने से, और यही चाहते हैं ये सारे कि इस तरह के जाहल अनपढ़ अवाम रहे। और ये जहाँ जिस कुत्ते को, डाकू को बिठाएं, अब डाकू ये भिखारी मांगता फिर रहा है हर जगह से। और उस तरफ से ये अगर सारी बिग पिक्चर में देखा जाए तो साफ नज़र आता है कि हमारे जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है, जैसे उन्होंने पहले टुकड़े किए थे पाकिस्तान के, अब भी वो चाह रहे हैं हो जाए। उनको क्या फ़र्क पड़ेगा? लगता तो ये है। कैसी हैरत अंगेज़ बात है। कोई भी जी शऊर आदमी, जाहिल से जाहिल आदमी अपनी मुल्क और कौम के लिए ये हरकत नहीं कर सकता जो इन्होंने की है। और जिस तरह सैल्यूट मार के इन्होंने फिर, जब उसने पाकिस्तान के 2 टुकड़े किए थे हरामज़ादे ने,
اس وقت بھی اس کو سلوٹ کیا تھا، اس وقت اب یہ جو کر کے گیا باجوہ بھی سلوٹ کر کے، تو اس کو پورے پروٹوکول سے اور پوری حفاظت سے رکھا ہوا، اور ڈی جی آئی ایس آئی اس کے لیے ہر کام کر رہا ہے۔ اب یہ نئے نئے بندے لانچ کیے جا رہے ہیں، ان کے بارے میں بعد میں بات کروں گا کہ اس قسم کے منافق کو میں نے جب اس کی ویڈیو ایک دو دیکھی آنی شروع ہوئی ادھر تو میں یار ہے نا کنجر، اس کو کون ہے جو کس کو موٹیویٹ، اللہ تعالیٰ کا دین میں نماز پڑھو، دعا کرو اللہ تعالیٰ سے صدقے دل سے، آپ کو کسی موٹیویشن کی ضرورت نہیں ہے، دل صاف ہو جاتا ہے انسان، اللہ اس کو امید دیتا ہے، حوصلہ دیتا ہے۔ یہ صرف ایک ڈرامہ اس کو دنیا پاکستان میں، اور اس کے بھی پیچھے یہی ہیں سارے ادارے، ملٹری اسٹیبلشمنٹ، انہوں نے ان کو کریٹ کیا، بنایا، اب وہ عمران خان پہ اس کو چھوڑ دیا، اس کتے کو بھی، یہ بھی ٹرائی کر کے دیکھ لو۔ میں کبھی بھی نہیں، یہ بندے اب جس طرح سے پارلیمنٹ میں سے 35 استعفے پھر انہوں نے، اب اس کے لیے کوئی عدالت بولے گی؟ اس کے لیے کہیں گے آپ تو کہہ رہے تھے کہ جب تک بندے آ کے ہمیں نہ ہمارے سامنے بیٹھ کے نہ کہیں کہ ہم چھوڑنا چاہ رہے ہیں اور ہمارے سامنے سائن نہ کریں، ہم ان کے استعفے نہیں قبول کریں گے، لیکن اب آپ نے کر لی ہیں جب آپ کو ضرورت پڑی ہے۔ یہ ساری باتیں کر کے میں زیادہ لمبی ویڈیو نہیں کھینچنا چاہتا، غصہ اور غبار تو بڑا ہے کئی قسم کا۔ ایک تو جس ملک میں بیٹھے ہوئے ہیں ہم، یہاں پہ جو قوم جس طرح سے ہم کو دیکھتی ہے، یہ شروع سے لے کے قوم پرست لوگ ہیں، یہ نفرت کرتے ہیں ہم لوگوں سے۔ ہم امید ڈھونڈتے ہیں کہ شاید ادھر پاکستان میں کوئی حالات اچھے ہوں، قوم کو سمجھدار ہو، پڑھے لکھے، عقل آئے تو وہ سب کو انسانی حقوق دینے شروع کریں، ہم بھی یہاں سے نکلیں ان حرامزادوں سے جہاں پھنسے ہوئے ہیں۔ لیکن یہاں پہ قانون ہے، انصاف ہے، اس لحاظ سے ہم عزت کرتے ہیں اس قوم کی، اس ملک کے قانون کی رسپیکٹ کرتے ہیں، اس کے مطابق چلتے ہیں، لوکل لوگوں سے بڑھ کے قانون کو فالو کرتے ہیں۔ لیکن ظاہر ہے اب ہم وہ تو نہیں بن سکتے نا جو وہ ہیں ان کے لیے۔ اس لیے آخر میں یہی کہوں گا، تیرا کیا ہوگا، جیسے اس نے کہا تھا فلم میں ڈائلاگ میں، تیرا کیا ہوگا کالیا، اور میں یہ پوچھ رہا ہوں اپنی عوام سے، تیرا کیا ہوگا پاکستانی عوام؟ کبھی سوچا ہے؟ کبھی سوچا ہے اسی طرح آپ نے ان خون شام کو اپنا خون دیتا رہنا ہے، اسی طرح آپ نے راتیں مہیا کرتے رہنا ہے ان کو، چاہے وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ میں ہو، چاہے وہ عدالتوں میں ہو، چاہے یہ سیاستدان ہو، چاہے سب سے بڑھ کے یہ جھوٹا میڈیا، یہ سارے صحافی، گندے کتے صحافی جو ان کے لیے ہر جگہ پہ نعرے لگاتے ہیں، اور ہر جگہ یہ آپ ہی میں سے نکل کے آتے ہیں، اور لیکن آپ ان کا سوشل بائیکاٹ بھی نہیں کرتے۔ حیرت انگیز ہے یار، آپ ان کا سوشل بائیکاٹ بھی نہیں کرتے، اور پھر کہتے ہیں کوئی بندہ آ جائے اوپر سے اترا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اور آ کے وہ ہمارے لیے سب کچھ ٹھیک کر کے چلا جائے، ہم جنت میں رہیں گے۔ آپ جیسے منافق آپ کا خون پی رہا اور آپ بول بھی نہیں رہے ہیں، وہ بولو تو صحیح، سوشل بائیکاٹ تو کرو، نفرت تو کرو۔ اتنی جرت نہیں ہے آپ لوگوں میں، اتنی ہمت نہیں ہے آپ لوگوں میں، پھر یہی ہوگا آپ کا۔ آپ پہ پھر جب وہ چاہیں گے جون سے مرضی جس قسم کے کتے بھی چھوڑیں گے، سانپ بھی چھوڑیں گے، اژدہا بھی چھوڑیں گے، جو مرضی کریں گے، اور آپ اسی طرح پستے رہیں گے، آپ اسی طرح پیروں تلے روندے جاتے رہیں گے۔ اس کے لیے تیار رہیں۔ پھر ایک امید ہے جس کے لیے میں یہ بول رہا ہوں، میں اپنے دل کی بات کر رہا ہوں، کسی کو میرے بات اچھی لگے تو وہ لائک کرے، وہ سبسکرائب کرے میرے، تاکہ میں جو آگے میں باتیں کروں گا، جس طرح کہ میں ایسا پھر تیزی لاؤں گا ویڈیو بنانے میں، تو آپ کو یہ جو نئے شاہ صاحب چھوڑے گئے ہیں ان کے بارے میں بتاؤں گا، ان کے بارے میں باتیں ہوں گی، اور جو یہ گئے تھے وہاں پہ حرامزادے اکٹھے ہو کے ادھر بھیک مانگنے گئے تھے، اور ان کے میڈیا سیلز نے اور جیو نیوز اور دوسرے گندے ان کے کتے صحافیوں نے جو ان سے پیسے لے کے بھونکتے ہیں، بھونک کے پورے ملک کے کان کھا لیے تھے کہ ان کو اب تو ملک سٹیبل کر دیا، یہ وہ۔ آج ہی رپورٹ آ گئی ہے کہ جو ورلڈ بینک نے کہا ہے کہ یہ قرضہ بھی نہیں ملے گا آپ کو۔ ڈاکوؤں کو کون دیتا ہے کچھ؟ اس کے ساتھ ہی کہوں گا، پاکستانی قوم زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔